जबकि दूसरी कुर्सी पर वजीर आजम साहब बैठ गए। इन दोनों के बैठने के बाद मादाम रेखा और बाकी तीनों भी मोतबाना अंदाज में कुर्सियों पर बैठ गए। ये हंगामी हुसूसी मीटिंग एक अहम मकसद के लिए बुलाई गई है। हुकूमत काफिरिस्तान ने मुश्तबार की तहरीक आज़ादी को ख़त्म करने और वहाँ से मुसलमानों की अक्सरियत का हमेशा के लिए खात्मा करने के लिए एक इंतहाई अहम मनसूबाबंदी की है। इस मनसूबाबंदी से अब तक सिर्फ मिलिट्री इंटेलिजेंस ही अटैच रही है और उसे हर लिहाज से टॉप सीक्रेट रखा गया था, लेकिन अब ऐसे हालात सामने आए हैं जिनसे मंसूबा खतरे में पड़ गया है। इसलिए मीटिंग कॉल की गई है ताकि इस सिलसिले में खुलकर बहस की जा सके और कोई ऐसा लाएअमल इख्तियार किया जा सके जिससे ये मनसूबाबंदी कामयाबी से हमकरार हो जाए। वज़ीर आज़म साहब मुख्तसर तौर पर आप हज़रात को इस मनसूबे से तफसीलात बताएंगे। सदर मुमलिकत ने इंतहाई बावकार लहजे में कहा और मीटिंग में मौजूद अफराद के चेहरों पर तजस्सुस के तासुरात फैलते चले गए। सिर्फ मिलिट्री इंटेलिजेंस के चीफ कर्नल दास का चेहरा स्पॉट था। इस मंसूबे का कोड नाम ब्लाइंड अटैक है। इस मंसूबे के तहत मुश्तबार के इंतहाई दुश्वार गुजार पहाड़ी इलाके में बाजवा में एक इंतहाई जदीद तरीन ज़ेर ज़मीन वेपन स्टोर तैयार कराया गया है। इस वेपन स्टोर में यूनाइटेड कार्बन से हासिल करदा दुनिया की सबसे खतरनाक हथियार डबल सी का ज़हीरा किया गया है, वज़ीर आज़म ने कहा। और इसके बाद उन्होंने तफसील से डबल सी हथियारों की खासियत के मुतालिक बताना शुरू कर दिया और इसके साथ ही यही बताया कि इन हथियारों से हुकूमत काफिरिस्तान क्या काम लेना चाहती है। और जैसे जैसे वज़ीर आज़म ये तफसीलात बताते जा रहे थे, मीटिंग में मौजूद अफराद के चेहरों पर मुसरत के तासुरात फैलते चले जा रहे थे। कमाल मंसूबा है जनाब, अगर ये मंसूबा मुकम्मल हो जाए तो मुश्तबार का मसला हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा, सबसे पहले कर्नल मोहन दास ने कहा। उसके लहजे में बेपनाह मुसरत थी। हाँ, इस मंसूबे की तकमील से मुश्तबार का मसला हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। वबाई और खौफनाक बीमारियों से लाखों मुसलमानों को ख़त्म कर दिया जाएगा और फिर उनकी जगह फौरी तौर पर काफिरिस्तान से हिंदुओं को वहाँ भेज कर जगह पुर कर दी जाएगी। ये हिंदू वो होंगे जो बुनियादी तौर पर मुश्तबारी ही हैं, लेकिन मुश्तबार छोड़कर काफिरिस्तान में सेटल हो चुके हैं। खुफिया एजेंसियों ने उनकी लिस्टें तैयार कर ली हैं। वज़ीर आज़म ने जवाब देते हुए कहा, लेकिन जनाब क्या ये ज़रूरी है कि डबल सी हथियारों के इस्तेमाल से पैदा होने वाली बीमारियाँ उनसे सिर्फ मुसलमान ही हलाक हों, हिंदू और सिख भी तो हलाक हो जाएंगे। शागल ने कहा, इसके लिए ऐसी आबादियों का इंतखाब किया गया है जहाँ मुसलमानों की काफ़ी से ज़्यादा अक्सरियत है। इन सब आबादियों में बैक वक्त ये हथियार इस्तेमाल किए जाएंगे। इससे आनन फानन इन सब इलाकों में खौफनाक वबाई बीमारियां फैल जाएंगी जिनका कोई इलाज भी ना होगा और जिनका नतीजा मौत होगा। और जैसे जैसे वक्त गुजरता जाएगा मौत का औस बढ़ता चला जाएगा। 90% मुसलमानों के साथ साथ अगर 10% हिंदू या सिख भी हलाक हो जाएं तो ये सौदा महंगा नहीं रहेगा, बल्कि इन 10% हिंदुओं की हलाकत से किसी को शक भी न पड़ सकेगा कि ये कोई साजिश है, बल्कि इसे कुदरती आफत ही समझा जाएगा। काफिरिस्तान नुमाइशी तौर पर इसके खिलाफ जदोजहद करेगा। डॉक्टरों की टीमें भेजी जाएंगी, अद्वियात और दूसरा ज़रूरी सामान भिजवाया जाएगा, बल्कि पूरी दुनिया से अपील की जाएगी कि वो इन इलाकों को अमवात से बचाने के लिए अमदाद दे। इस तरह किसी को भी शक ना होगा और मुश्तबार से मुसलमानों की अक्सरियत हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। बल्कि इस मंसूबे के तहत पूरी दुनिया से इस कदर इमदाद भी इकट्ठी कर ली जाएगी कि इस मंसूबे पर होने वाले अखराजात की भी तलाफ़ी हो जाएगी। वज़ीर आज़म ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, जनाब ये बीमारियाँ पूरे मुश्तबार में भी फैल सकती हैं और उसके असरात काफिरिस्तान भी पहुँच सकते हैं। उन्हें आखिर किस तरह कंट्रोल किया जाएगा, इस बार शागल ने कहा। उसके साइंसी तौर पर इंतजामात कर लिए गए हैं। इन हथियारों से निकलने वाली रेज एक मखसूस रेंज तक हवा में मिलकर काम करती हैं। इस रेंज के बाद उनके असरात पूरी तरह काम नहीं करते और जब पूरे मतलूबा मकासद हासिल हो जाएंगे तो फिर वहाँ ऐसी गैसेस फैला दी जाएंगी जिनसे इनके असरात मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएंगे। इसलिए इस बारे में किसी किस्म का फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। हुकूमत अहमक नहीं है कि बगैर सोचे समझे ऐसे मंसूबे बना ले। वज़ीर आज़म ने इंतहाई तलख और दरश्त लहजे में जवाब दिया और शागल ने बेख्तियार होंठ बेच लिए। इस मंसूबे बल्कि शानदार मंसूबे को खतरा कैसे और कहाँ लाहक हुआ है, इस पर मादाम रेखा ने बात करते हुए कहा। इस मंसूबे की तकमील के लिए एक खसूसी मशीन दरामद की गई है जो कि इन हथियारों को बैनुल-अक़वामी और दीगर पावर्स के इन हलाई सैयारों की चेकिंग से बचाएगी जो इस मकसद के लिए हाला में काम करते रहते हैं, क्योंकि इन हथियारों की तैयारी उनका इस्तेमाल बैनुल-अक़वामी तौर पर जुर्म करार दे दिया गया है। और अगर दुनिया को ये मालूम हो जाए कि काफिरिस्तान ने मुश्तबार में इन हथियारों को इस्तेमाल करने का मंसूबा बनाया है या इस्तेमाल किया है तो फिर पूरी दुनिया काफिरिस्तान के खिलाफ इस तरह खड़ी हो जाएगी। हमारा मुकम्मल बाइकाट कर दिया जाएगा, तमाम मुआहदे मनसूख कर दिए जाएंगे, बल्कि हो सकता है काफिरिस्तान के खिलाफ बैनुल-अक़वामी अदालत में इस जुर्म में बाकायदा मुकदमा चलाया जाए। इसका नतीजा आप सब अच्छी तरह समझ सकते हैं, इसलिए ये मनसूबा इंतहाई खतरनाक भी है। बहरहाल हमने हर किस्म के हिफाजती इंतजामात के तहत उसकी मनसूबाबंदी की है। डबल सी हथियार तो बराह रास्त काफिरिस्तान के जरिए स्टोर तक पहुंच गए, लेकिन इस मशीन को लाने के लिए हमने इंतहाई सोच विचार के बाद उससे पार्ट्स की सूरत में पाकिस्तान के जरिए मंगवाने का फैसला किया, क्योंकि इस मशीन का एक पार्ट भी अगर सामने आ जाए तो उससे पूरी दुनिया फौरी तौर पर समझ जाएगी कि डबल सी हथियार इस्तेमाल करने का मंसूबा बनाया जा रहा है। इसलिए हमने सोचा कि अगर ये पार्ट भी पकड़ा जाए तो उसका इल्ज़ाम आसानी से पाकिस्तान के सर पर डाला जा सकता है।
اس کے لیے عام اسمگلروں سے کام لیا گیا اور پھر منصوبہ بندی کے تحت اس مشین کے پارٹس مشک بار پہنچتے رہے، حتیٰ کہ آخری پارٹ بھی بحفاظت مشک بار پہنچ گیا اور اب اس مشین کو اسمبل کرنے اور اسے نصب کرنے کا کام شروع کر دیا گیا ہے، جس میں 1 ہفتہ لگ سکتا ہے۔ اس مشین کو مکمل کرنے کے بعد ڈبل سی ہتھیاروں پر وار ہیڈ لگا دیے جائیں گے، کیونکہ جب تک وار ہیڈ نہ لگائے جائیں ان ہتھیاروں کو ہوائی سیارے چیک نہیں کر سکتے، اور ڈبل سی ہتھیاروں میں چونکہ مخصوص کیمیکلز استعمال ہوتے ہیں، اس لیے ڈبل سی ہتھیاروں کی مینوفیکچرنگ کے 1 ماہ کے اندر ان پر وار ہیڈ نصب کرنا ضروری ہوتے ہیں، ورنہ یہ ہتھیار بیکار ہو جاتے ہیں۔ اس طرح وار ہیڈ لگ جانے کے بعد بھی ان ہتھیاروں کو پوری طرح قوت پکڑنے کے لیے 2-3 روز چاہیے، اس کے بعد انہیں استعمال کرنے کے لیے مطلوبہ آبادیوں میں لے جایا جا سکتا ہے۔ اس کا مطلب ہوا کہ پلاننگ کے مکمل ہونے میں ابھی 2 ہفتوں کا عرصہ باقی ہے، لیکن مشین کا آخری پارٹ جب مشک بار پہنچا تو ایسے شواہد سامنے آئے کہ پاکیزہ سیکرٹ سروس کے علی عمران کو ان کے بارے میں علم ہو چکا ہے، وزیر اعظم نے کہا۔ اور علی عمران کا نام سامنے آتے ہی ریکھا اور شاغل دونوں بے اختیار چونک پڑے، ان دونوں کے چہروں پر سنسنی کے آثار پھیلتے چلے گئے۔ ملٹری انٹیلیجنس کے چیف کرنل داس خاموش بیٹھا ہوا تھا، جبکہ کرنل موہن کا چہرہ سپاٹ تھا، گو وہ دونوں بھی علی عمران سے اچھی طرح واقف تھے، لیکن بہرحال ان کا اس سے براہ راست کبھی سابقہ نہ پڑا تھا۔ او سر، یہ تو واقعی انتہائی خطرناک بات ہے، شاغل نے کہا۔ ہاں گو ابھی حتمی طور پر یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ کیا واقعی عمران کو اس منصوبے کے بارے میں علم ہوا ہے یا نہیں، لیکن پھر بھی ہم بلائنڈ اٹیک کے سلسلے میں 0% بھی رسک نہیں لے سکتے، اسی لیے ہنگامی میٹنگ کال کی گئی ہے، وزیر اعظم نے کہا۔ مگر جناب ایسے کیا شواہد سامنے آئے ہیں، کیا ان کی تفصیل ہمیں بتائی جا سکتی ہے تاکہ ہمیں اندازہ ہو سکے کہ کیا واقعی اس عمران کو بلائنڈ اٹیک کا علم ہوا ہے یا نہیں؟ ریکھا نے کہا۔ کرنل داس، آپ اس سارے واقعے سے براہ راست متعلق رہے ہیں، اسی لیے آپ پوری تفصیل بتائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دیں کہ آپ نے اس کے سدِ باب میں اب تک کیا اقدامات کیے ہیں، وزیر اعظم نے کرنل داس سے مخاطب ہو کر کہا۔ اور کرنل داس نے درشن سنگھ نامی اسمگلر کو اس پارٹ کو حاصل کرنے کے لیے بھیجنے سے لے کر وہاں اس کے اپنے دوست فضلو کسائی نامو ڈاکو سے ملاقات، پھر ڈکیتی اور کار لے جانے، رینجرز تک اطلاع، اور پھر عالم پور تک پہنچ جانے، اور پھر ان سب کے ہاتھوں کی ساری تفصیلات بتا دیں۔ اس کا مطلب ہے جناب کہ مشین کا وہ پارٹ عمران کے سامنے ہی نہیں آیا، پھر اسے کس طرح منصوبے کے بارے میں علم ہو سکتا ہے؟ مادام ریکھا نے کہا۔ جو 2 غیر ملکی اس پارٹ کی اسمگلنگ میں ملوث تھے وہ دونوں عمران کے قبضے میں چلے گئے تھے، پھر ان کی لاشیں ہی اس کوٹھی سے دستیاب ہوئی تھیں۔ ان میں ایک غیر ملکی کا نام مائیکل تھا، اور مائیکل کے بارے میں حتمی طور پر معلوم ہوا ہے کہ اسے ڈبل سی ہتھیاروں اور اس مشین کے بارے میں مکمل معلومات حاصل تھی، اور اسے یہ بھی معلوم تھا کہ کافرستان ان ہتھیاروں کا ذخیرہ مشک بار میں کر رہا ہے، اور وہ اس ڈبل سی ہتھیاروں کو مشک باری مسلمانوں کے خلاف استعمال کرنے کا منصوبہ تیار کر رہا ہے۔ اس لیے اب بات تو طے شدہ ہے کہ بلائنڈ اٹیک کا مکمل منصوبہ اس عمران تک پہنچ چکا ہے، اور اب یہ بات لازمی ہے کہ عمران پاکیزہ سیکرٹ سروس کی ٹیم کے ساتھ اس منصوبے کے خلاف لازماً کام کرے گا، اسی لیے ہنگامی میٹنگ کال کی گئی ہے کہ کسی طرح 2 ہفتوں تک ان لوگوں کو منصوبے تک پہنچنے سے روک دیا جائے، وزیر اعظم نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ سر، اگر عمران کو معلوم بھی ہو گیا کہ ہمارا منصوبہ یہ ہے تو بہرحال اسے یہ تو معلوم نہ ہوگا کہ یہ منصوبہ کہاں مکمل کیا جا رہا ہے، اس لیے 2 ہفتے تو کیا 2 مہینے وہ سر ٹکراتا پھرے، اسے یہ معلوم نہ ہو سکے گا کہ منصوبہ کہاں مکمل کیا جا رہا ہے، کرنل موہن نے کہا۔ تو اس کے ساتھ بیٹھا ہوا شاغل بھی اختیار مسکرا دیا۔ آپ اس طنزیہ انداز میں کیوں مسکرائے ہیں مسٹر شاغل؟ وزیر اعظم جو ویسے ہی شاغل سے ہار کھاتا تھا اس پر چڑھ دوڑا۔ میں کرنل موہن کی حماقت پر مسکرا رہا ہوں جناب، شاغل نے منہ بناتے ہوئے جواب دیا۔ تو شاغل کے اس طرح کے جواب پر میٹنگ میں موجود دوسرے افراد تو ایک طرف خود صدر بھی چونک پڑے۔ کیا آپ کو اس طرح کی اعلیٰ سطحی میٹنگ میں بات کرنے کی بھی تمیز نہیں ہے؟ کیا آپ کو معلوم ہی نہیں کہ پروٹوکول کیا ہوتا ہے؟ وزیر اعظم نے غصے کی شدت سے چیختے ہوئے کہا۔ کرنل موہن کا چہرہ بھی تانبے کی طرح تپ اٹھا تھا۔ آئی ایم سوری جناب کہ آپ کو میرے الفاظ سے تکلیف پہنچی، بہرحال جو حقیقت تھی وہ میں نے بتا دی، شاغل نے جواب دیا، اور اس بار صدر مملکت زیر لب مسکرا دیے۔ میں نے ایسی کیا بات کی ہے مسٹر شاغل جسے آپ نے حماقت کا نام دے دیا ہے؟ کرنل موہن نے انتہائی تلخ لہجے میں کہا۔ وہ شاید صدر اور وزیر اعظم کی موجودگی کی وجہ سے اپنے آپ پر جبر کیے ہوئے تھا، ورنہ اس کا انداز بتا رہا تھا کہ اگر یہ دونوں موجود نہ ہوتے تو وہ لازماً شاغل پر چڑھ دوڑتا۔ آپ نے کرنل فریدی کی جگہ اب لی ہے کرنل موہن، اور کرنل فریدی کے بارے میں پوری دنیا یہ جانتی ہے کہ وہ عظیم سیکرٹ ایجنٹ ہے، اور مجھے ذاتی طور پر معلوم ہے کہ عمران کرنل فریدی سے زیادہ نہیں تو کم بھی نہیں ہے۔ کرنل فریدی خود اس بات کا اعتراف کرتے تھے۔ اس عمران کے اندر کوئی شیطان روح ہے، اس کے ساتھ ساتھ وہ سائنسدان بھی ہے۔ ان دونوں باتوں کو سامنے رکھے تو آپ کی بات صرف احمقانہ ہی نہیں بلکہ بچکانہ دکھائی دیتی ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ چونکہ اسٹور کے محل وقوع کا علم نہیں ہے اسی لیے وہ 2 مہینوں سر ٹکراتا پھرے گا، جبکہ میرا خیال ہے جیسے ہی ان ہتھیاروں اور اس مشین کی تفصیلات کو اسے علم ہوا ہوگا اور اسے یہ معلوم ہوا ہوگا کہ اسے مشک بار میں اسٹور کیا جا رہا ہے، وہ بواجہ پہاڑیوں کے بارے میں معلوم بھی کر چکا ہوگا، کیونکہ جہاں تک میرا خیال ہے یہ اسٹور اس جگہ بنایا گیا ہوگا جہاں یہ خصوصی قسم کے ہتھیار محفوظ بھی ہو سکے، پھر انہیں مسلمان اکثریت کی بستیوں میں آسانی سے پہنچایا بھی جا سکے، شاغل نے بڑے عقل مندانہ انداز میں تجزیہ کرتے ہوئے کہا۔
मिस्टर शागल, जो कुछ आप कह रहे हैं वो दुरुस्त है। उन्होंने अपनी नफरत की वजह से अल्फाज का इंतखाब दुरुस्त नहीं किया था, जिसकी वजह से कर्नल मोहन को तकलीफ पहुंची, लेकिन मैं जानता हूं कि शागल इंतहाई ज़हीन आदमी है। और फिर चूंकि उनका टकराव बेशुमार बार इस इमरान से हो चुका है, इसीलिए ये इमरान की नफ्सियात और उसके जहन को अच्छी तरह समझते हैं, और हमें वाकई इस गलतफहमी में नहीं रहना चाहिए कि इमरान को स्टोर के महल वकूअ का इल्म नहीं हो सकता, बल्कि इस किस्म का लाअमल लाना चाहिए कि जैसे इसे स्टोर के महल वकूअ का इल्म है वो उस पर हमला करेगा और हमने इसे बहरहाल रोकना है, सदर मुमलिकत ने कहा। और शागल का सीना फहर से फूल गया, उसके चेहरे पर ऐसे तासुरात उभर आए जैसे सदर मुमलिकत ने उसकी तारीफ और तारीफ करके उसे कोई बहुत बड़ा अवार्ड दे दिया हो। मिस्टर शागल को आमतौर पर अक्लमंदी की बातें नहीं करते, लेकिन उन्होंने इमरान के बारे में जो कुछ कहा है वो दुरुस्त है। वो बदरू है, इंसान है ही नहीं, इसलिए उसकी तरफ से हमें किसी खुशफहमी का शिकार नहीं होना चाहिए। रेखा ने कहा, हम यहाँ दुश्मनों की तारीफ करने के लिए इकट्ठे नहीं हुए। शागल और रेखा दोनों ने जिस अंदाज में इमरान की तारीफें की हैं, इससे तो यही अंदाज़ा होता है कि ये दोनों ज़हनी तौर पर बुरी तरह मरूफ हैं, और जो किसी से ज़हनी तौर पर मरूफ हो जाए वो उसके मुकाबिल कोई कारकर्दगी नहीं दिखा सकता, और ये मंसूबा इस कदर अहम है कि हम उसे रिस्क में नहीं डाल सकते। इसीलिए मेरा ख्याल है कि इस ब्लाइंड अटैक के तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदारी सिर्फ ब्लैक फोर्स और मिलिट्री इंटेलिजेंस तक ही महदूद कर दी जाए। वज़ीर आज़म ने इंतहाई ज़बरदस्त लहजे में कहा। लेकिन ना ही कर्नल दास को इमरान से बराह रास्त टकराने का कोई तजर्बा है, और ना ही कर्नल मोहन को, जबकि मादाम रेखा और मिस्टर शागल हमेशा उससे टकराते रहते हैं, इसलिए उन्हें इसके काम करने का अंदाज नहीं पता होगा। शागल ने कहा, जनाब, मेरा ख्याल है कि इमरान सबसे पहले ये मालूम करने की कोशिश करेगा कि ये वेपन स्टोर कहाँ बनाया गया है, और जिस अंदाज में वो काम करता है वो लाजमन मालूम कर लेगा कि ये बुवाजा पहाड़ियों में है, और इसके बाद उसे ये भी मालूम हो जाएगा कि उसके पास वक्त कम है। वो तवील रास्ते की बजाय बुवाजा पहाड़ियों तक पहुंचने के लिए कोई शॉर्टकट रास्ता इख्तियार करेगा। इसलिए मेरा ख्याल है कि हमें पूरी तवज्जो बुवाजा पहाड़ियों पर ही मरकूज करनी चाहिए। जहाँ तक मेरी मालूमात है, बुवाजा पहाड़ी सिलसिला बेहद वसी और इंतहाई दुश्वार गुजार भी है, इसीलिए बेहतर न होगा कि चारों एजेंसियाँ इस पहाड़ियों पर चारों तरफ से काम करें, ताकि वो कहीं से भी यहाँ आए तो उसे निशाना बनाया जा सके। चारों एजेंसियों का आपस में राब्ता भी रहेगा। इस तरह जैसे ही उसके मुतालिक इत्तला मिलेगी, चारों एजेंसियों की फोर्स इकट्ठी काम करेगी। मादाम रेखा ने कहा, नहीं, इस तरह हड़बोंग मच जाएगी, और इसके साथ साथ वहाँ बेशुमार अफराद इकट्ठे हो जाएंगे, और इमरान और उसके साथी भी इस एजेंसियों के आदमी को पकड़ कर उनके मेकअप में आसानी से आगे बढ़ जाएंगे। हरगिज़ नहीं, बल्कि मेरा ख्याल है जनाब सदर की चारों एजेंसियाँ इस मिशन पर लगानी ही नहीं चाहिए। सीक्रेट सर्विस और पावर एजेंसी पहले ही इमरान के मुकाबले में नाकाम हो चुकी हैं, इसलिए उन्हें इस मिशन पर सामने ना लाया जाए। सिर्फ ब्लैक फोर्स और मिलिट्री इंटेलिजेंस, ये दोनों एजेंसियां ही काम करें। मिलिट्री इंटेलिजेंस बुवाजा पहाड़ियों पर, और ब्लैक फोर्स हर तरफ सरहदों पर। वो जिस तरफ भी आएगा ट्रांसमीटर पर एक दूसरे को इत्तला दी जा सकती है। कर्नल मोहन और कर्नल दास से पहले इमरान का कभी टकराव नहीं हुआ, इसलिए वो उनकी कारकर्दगी के बारे में कुछ भी न जानता होगा, और वह आसानी से मार खा जाएगा। वज़ीर आज़म ने कहा, आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन दो एजेंसियों को इस तरह बेकार रखना अपनी ताकत को कम करना है। ऐसा हो सकता है कि बुवाजा पहाड़ियों पर तो मिलिट्री इंटेलिजेंस ही काम करे, इसके बाद पावर एजेंसी का एक सर्कल, और सरहदों पर ब्लैक फोर्स, जबकि सीक्रेट सर्विस काफिरिस्तान में काम करे, और इस बात का पता चला है कि इमरान और उसके साथी कहाँ से दाखिल होना चाहते हैं, और अगर इमरान और उसके साथी काफिरिस्तान में दाखिल हों तो उन्हें वहीं रोककर ख़त्म कर दिया जाए। सदर ने कहा, ठीक है, आपकी बात दुरुस्त है, मैं आपकी मुकम्मल तायद करता हूँ। वज़ीर आज़म ने कहा। इसके साथ ही वो तंजिया नज़रों से शागल की तरफ देख रहा था, जिसके होंठ बेंचे हुए थे, क्योंकि उसे सदर ने भी मिशन से आउट कर दिया था, लेकिन जाहिर है सवाए होंठ बेचने के वो और क्या कर सकता था। चुनांचे फिर कुछ देर मजीद गुफ्तगू के बाद मीटिंग बर्खास्त कर दी गई, और सदर और वज़ीर आज़म उठकर वापस इसी दरवाजे की तरफ बढ़ गए। सदर साहब अब इस नतीजे पर पहुंच गए हैं कि तुम्हारी वजह से हर मिशन नाकाम हो जाते हैं, इसलिए उन्होंने तुम्हें बहरहाल स्क्रीन से आउट कर दिया है। मादाम रेखा ने बड़े तंजिया लहजे में शागल से मुखातिब होकर कहा, जब तुम सब इमरान के हाथों शिकस्त खा जाओगे, फिर सदर और वज़ीर आज़म को मेरी कदर मालूम होगी। शागल ने उसीले लहजे में कहा और तेज़ी से कदम आगे बढ़ाता चला गया। इमरान इस वक्त दानिश मंजिल के ऑपरेशन रूम में बैठा हुआ था। उसके सामने मेज़ पर एक नक्शा फैला हुआ था। वो हाथ में पेंसिल लिए उस पर झुका हुआ था। ब्लैक ज़ीरो किचन में मसरूफ़ था, जहाँ वो अपने और इमरान के लिए चाय बनाने में मसरूफ़ था। वैसे तो वो आमतौर पर काफ़ी मिकदार में चाय बनाकर बड़े थर्मास में भर लेता, लेकिन आज ना जाने क्या हुआ था कि चाय थर्मास के अंदर पड़े पड़े ख़राब हो गई थी, इसीलिए ब्लैक ज़ीरो को वो चाय वॉश बेसन में उंडेलना पड़ी थी, और अब वो नए सिरे से चाय बनाने में मसरूफ़ था। इमरान जिस किस्म की चाय पीता था, इसके लिए उसे पानी को काफ़ी से ज़्यादा उबालना पड़ता था ताकि चाय गाढ़ी बन सके, और वैसे अब वो खुद भी इस किस्म की चाय पीने का आदी हो गया था, इसलिए चाय बनाने में उसे काफ़ी वक्त लग गया था। क्या हुआ? ब्लैक ज़ीरो के चाय के सिरिपाए गल रहे हैं। इमरान ने सर उठाकर किचन की तरफ मुंह करते हुए ज़ोर से कहा, अभी आ रहा हूँ। किचन से ब्लैक ज़ीरो की हंसती हुई आवाज़ सुनाई दी और इमरान मुस्कुराकर एक बार फिर नक्शे पर झुक गया। थोड़ी देर बाद ब्लैक ज़ीरो चाय की 2 प्याले उठाए वापस आया और उसने एक प्याली इमरान के सामने रखी और दूसरी प्याली उठाए अपनी कुर्सी की तरफ बढ़ गया। आपकी चाय बनाने के लिए वाकई इसके सिरिपाए गलाने पड़ते हैं। ब्लैक ज़ीरो ने प्याली मेज़ पर रखकर कुर्सी पर बैठते हुए मुस्कुराकर कहा, मेरी चाय? अरे इस नक्शे पर मग्स मारते मारते मेरी सिरी वैसे ही गल चुकी है। रह गए पाए तो वो जुले के फ्लैट के फेरे लगाते लगाते पहले ही गल चुके हैं, इसीलिए मेरी चाय तो बहुत जल्दी बन जाएगी। अलबत्ता तुम्हारी बात और है, इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया।
اور بلیک زیرو بے اختیار ہنس پڑا۔ تم ہنس رہے ہو، میرا تو دل چاہ رہا ہے کہ اب واقعی نجوم سیکھ لوں، کم از کم اس درد سری سے تو نجات مل جائے گی، بلکہ یوں کہو کہ درد سے نجات مل جائے گی۔ سری تو نہ جانے کب کی نجات پا چکی ہے، ذائچہ بنایا۔ جو ستارے ایک دوسرے کو کنکھیوں سے دیکھ رہے تھے انہیں پکڑ کر مخالف سمتوں میں پہنچایا اور نتیجہ سامنے آ گیا۔ اب دیکھو گھنٹہ بھر سے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھ رہا ہوں، لیکن بھاگ میں کئی پہاڑیاں نظر ہی نہیں آ رہی، حالانکہ مجھے بھی معلوم ہے کہ وہ مشک پار کا پہاڑی سلسلہ ہے۔ عمران نے چائے کی چسکی لیتے ہوئے کہا، بھاگ جا نہیں عمران صاحب، بھواجہ نام ہے ان پہاڑیوں کا۔ بلیک زیرو نے مسکراتے ہوئے کہا، بھواجہ، او وہ تو موجود ہے، لیکن میں نے اسی لیے انہیں نظر انداز کر دیا تھا کہ یہاں تو بھوت رہتے ہوں گے۔ اب وہاں کافرستان والے کیسے اپنا خفیہ اسٹور بنا سکتے ہیں، لیکن اب تمہارے سامنے بات کرنے سے مجھے خیال آ رہا ہے کہ وہ تو خود بھوت ہیں، اسی لیے انہوں نے لازماً اسٹور یہیں بنایا ہوگا۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا اور بلیک زیرو بے اختیار ہنس پڑا، لیکن عمران صاحب، بھواجہ پہاڑیاں تو آباد ہیں، وہاں تو جگہ جگہ بستیاں ہیں، وہاں اس قدر خفیہ اسٹور کیسے بنایا جا سکتا ہے؟ لازماً اسے کسی ایسے علاقے میں بنایا گیا ہوگا جو دشوار گزار ہوگا اور وہاں تک عام لوگوں کی اپروچ نہ ہو۔ بلیک زیرو نے کہا تو عمران چونک پڑا، او بات تو تمہاری درست ہے، لیکن اس یونائٹڈ کاربن کے مائیکل نے تو بھواجہ کا ہی نام لیا تھا۔ عمران نے ہونٹ بیچتے ہوئے کہا، ہو سکتا ہے انہیں جان بوجھ کر غلط بتایا گیا ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انہوں نے واقعی اسے بھواجہ میں ہی بنایا ہو تاکہ مخالف یہی سمجھتے رہیں کہ آباد جگہ پر اسٹور نہیں بن سکتا۔ بلیک زیرو نے کہا، تمہاری بات واقعی قابل غور ہے، ہمیں صرف مائیکل کی بات پر ہی انحصار نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس بار مشن کے لیے ہمارے پاس وقت بے حد کم ہے۔ اگر ان لوگوں نے ڈبل سی ہتھیار استعمال کر دیے تو پھر سب کچھ ختم ہو جائے گا، عمران نے سنجیدہ لہجے میں کہا، اور اس کے ساتھ اس نے ٹیلی فون کا ریسیور اٹھایا اور تیزی سے نمبر ڈائل کرنے شروع کر دیے۔ ناٹران اسپیکنگ۔ رابطہ قائم ہوتے ہی دوسری طرف سے ناٹران کی آواز سنائی دی۔ X2، عمران نے مخصوص لہجے میں کہا، یس سر۔ دوسری طرف سے ناٹران کا لہجہ یکلہت مودبانہ ہو گیا۔ مشک پار میں حکومت کافرستان نے بھواجہ پہاڑیوں کے اندر ایک خفیہ اسٹور بنایا ہے جہاں انتہائی خوفناک کیمیائی ہتھیاروں ڈبل سی کا ذخیرہ کیا جا رہا ہے تاکہ انہیں مشک پار پر استعمال کر کے لاکھوں مسلمانوں کا خاتمہ کیا جا سکے۔ تم نے فوری طور پر یہ سراغ لگانا ہے کہ یہ اسٹور کہاں بنایا گیا ہے، اس کے لیے کیا حفاظتی اقدامات کیے گئے ہیں۔ سیکرٹ سروس پاور ایجنسی، صدارتی اور پرائم منسٹر سیکرٹ، ہر طرف سے معلومات حاصل کرو، لیکن وقت بے حد کم ہے، اس لیے جلد از جلد کام ہو جانا چاہیے، عمران نے سخت لہجے میں کہا۔ یہ سر۔ دوسری طرف سے ناٹران نے جواب دیا اور عمران نے ریسیور رکھ دیا۔ آپ نے بتایا تھا کہ اس لڑکے اسلم نے سرحدی گاؤں عالم پور کا نام لیا تھا، وہاں سے آگے اس کے بارے میں معلومات مل سکتی ہیں۔ بلیک زیرو نے کہا، ایسے کاموں میں کوئی مستقل اڈہ نہیں بنایا جاتا، مجھے یقین ہے کہ عالم پور میں صرف اس درشن سنگھ سے مال وصول کیا گیا ہوگا اور پھر درشن سنگھ کا بھی خاتمہ کر دیا گیا ہوگا، اس لیے وہاں جانا فضول ہے، عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا، اور بلیک زیرو نے اس بات پہ سر ہلا دیا۔ شاگل کو یقیناً اس بارے میں علم ہوگا، آپ پہلے بارہا اس سے ٹٹول کر راز اگلوا چکے ہیں، کیوں نہ ایک بار پھر اس پر کوشش کر لیں، بلیک زیرو نے کہا۔ کافرستان کا وزیر اعظم شاگل سے ہار کھاتا ہے، اس کی پشت پر صدر مملکت ہے۔ شاگل کی پوزیشن بالکل اسرائیل کے کرنل ڈیوڈ کی طرح ہے، دونوں کو اپنے اپنے ملکوں کے صدر حضرات کی پشت پناہی حاصل ہے، اور میرا آئیڈیا ہے کہ کرنل فریدی کے وزیر اعظم کی مرضی کے بغیر ڈیپوٹیشن پر جانے کے بعد اس قسم کا سارا سیٹ اپ وزیر اعظم نے یقیناً اپنے ہاتھ میں لے لیا ہوگا، اور اگر ایسا ہے تو یقیناً شاگل کو اس سارے سیٹ اپ سے بے خبر رکھا گیا ہوگا، عمران نے کہا۔ اور پھر بات کر کے وہ اچانک چونک پڑا جیسے اسے کوئی خاص خیال آ گیا ہو۔ کیا ہوا؟ بلیک زیرو نے اس کے اس طرح چونکنے پر حیران ہو کر پوچھا۔ کرنل فریدی اور کرنل حمید کے جانے کے بعد بلیک فورس کو ختم تو نہیں کیا گیا ہوگا، یقیناً اس کا کوئی نیا چیف بنایا گیا ہوگا، اور لازمی بات ہے کہ یہ کام وزیر اعظم نے ہی کیا ہوگا، وہاں سے شاید معلومات مل جائیں، عمران نے کہا، اور ایک بار پھر اس نے فون کا ریسیور اٹھایا اور نمبر ڈائل کرنے شروع کر دیے۔ عاصم انڈسٹریز۔ رابطہ قائم ہوتے ہی دوسری طرف سے ایک نسوانی آواز سنائی دی، سیٹھ قاسم سے بات کرائے، میں پاکیزہ سے اس کا خالہ جاد بول رہا ہوں، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اس نے جان بوجھ کر لفظ جاد استعمال کیا تھا کیونکہ قاسم ذات کو جاد ہی کہتا تھا۔ جج جی، آپ مینیجر صاحب سے بات کر لیں، میں براہ راست اس سے آپ کی بات نہیں کرا سکتی، دوسری طرف سے قدرے گھبرائے ہوئے لہجے میں جواب دیا گیا۔ ٹھیک ہے، ان سے ہی بات کرا دیں، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ جی کون صاحب ہے؟ میں جنرل باسط بول رہا ہوں۔ چند لمحوں بعد ایک باوقار سی آواز سنائی دی، میں پاکیزہ سے عمران بول رہا ہوں۔ باسط صاحب، کیا اب میرے خالہ جاد سے میری بات ہو سکتی ہے؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، کیونکہ باسط اسے اچھی طرح جانتا تھا۔ او عمران صاحب، آپ ایک منٹ ہولڈ کیجئے، میں آپ کی بات کراتا ہوں، باسط کی مسکراتی ہوئی آواز سنائی دی۔ ہلو، کون منہ سے پھوٹ رہا ہے اس وقت جبکہ میں انتہائی ضروری بزنس ڈسکشن میں مصروف ہوں؟ چند لمحوں بعد قاسم کی دھاڑتی ہوئی آواز سنائی دی، شاید باسط نے صرف کال ملا دی تھی اور عمران کا نام نہ بتایا تھا، یقیناً اس کی ہمت نہ پڑی ہوگی۔ ارے او انتہائی افسوس ہے کہ اس قدر رئیس سیٹھ قاسم اب اس قدر مفلس ہو گیا ہے کہ اسٹیشن پر ڈاک بانٹتا پھر رہا ہے۔ او انوکھی بات ہے زمانے کی، عمران نے انتہائی افسوس بھرے لہجے میں کہا۔ کیا کون ہو تم؟ ارے منہ سے پھوٹو، کون ہو جو سیٹھ قاسم کو ڈاکو ماکیا بنا رہا ہے؟ جلدی سے اپنا نام بتاؤ تاکہ میں اس پر کروڑ 2 کروڑ لانتے بھیج سکوں، قاسم نے حسب توقع غصے کی شدت سے پاگل ہوتے ہوئے کہا۔ بس کروڑ 2 کروڑ؟ ارے اتنی رقم تو آج کل کسی فل فلوٹی کے لیے پرفیوم لینے پر خرچ ہو جاتی ہے، اس کا مطلب ہے کہ تم واقعی مفلس بلکہ کنگلے ہو چکے ہو، بڑا افسوس ہوا، عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا۔
کبھی نہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ 2 کروڑ کی پرفیوم کوئی کسی فل فلوٹی کے لیے خریدے؟ سالے پھوکٹ میں ڈیٹنگ مار رہے ہو کہ ابھی شکل دیکھی ہے 2 کروڑ کی؟ قاسم نے غصے سے چیختے ہوئے کہا۔ تم جیسے کنگلوں نے واقعی نہیں دیکھی ہوگی، بولو تم نے دیکھی ہے شکل؟ عمران نے کہا۔ ارے تم ہو کون سالے؟ تعارف معرف تو کراؤ، شجرہ نسب تو بتاؤ، آگے پیچھے کے متعلق وہ کیا ہوتا ہے؟ حدود کا مربع تو بتاؤ۔ قاسم کی آواز میں اور زیادہ دھاڑ پیدا ہو گئی۔ حدود اربع ہوتا ہے، حدود کا مربع نہیں ہوتا۔ ارے کہیں تم نے ٹیکسٹائل ملوں کا دھندا چھوڑ کر مربع بنانے کا دھندا تو نہیں شروع کر دیا؟ چلو ایسا کرو کہ ایک چٹانگ گاجر کا مربع بھجوا دو مجھے، عمران نے کہا۔